अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तसव्वुर रियाद फ्रॉम चैम्पियन मार्केटिंग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज एक तो स्मार्ट सिटी की तरफ से डिस्काउंट पॉलिसी जो है उसको एक्सटेंड कर दिया सोसाइटी ने, और 1 नवंबर से लेके 30 नवंबर तक यानी एक महीने के लिए डिस्काउंट पॉलिसी को एक्सटेंड किया सोसाइटी ने। जो आपकी ड्यू इंस्टॉलमेंट्स हैं, चाहे वो जो भी आपकी बुकिंग है, कमर्शियल है, रेजिडेंशियल है, या जिस भी रेट की है, तो अगर आपकी इंस्टॉलमेंट्स ड्यू हैं तो 2% आपको डिस्काउंट मिलेगा। अगर आप एडवांस में पे करते हैं तो 4% डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है जी, एक तो यही न्यूज़ थी, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इसके अलावा हमने बात करनी है कि जो लाहौर स्मार्ट सिटी के अंदर ऑन ग्राउंड प्लाट्स आ चुके हैं या बैलेटेड प्लाट्स हैं। फॉर एग्जांपल ओवरसीज़ प्राइम को अगर हम ले लें तो ओवरसीज़ प्राइम में ऑन ग्राउंड प्लाट्स हैं, 10 मरला के हैं, कनाल के हैं, 5 मरला और 7 मरला के हैं। इसी तरह अगर हम ओवरसीज़ 1 और एग्जेक्टिव 1 को लें तो ओवरसीज़ 1 के अंदर प्लाट नंबर लगे हुए हैं, लेकिन प्लाट अभी तक ऑन ग्राउंड नहीं आए, बट प्लाट नंबर लगे हुए हैं। और इसी तरह एग्जेक्टिव 1 की बात करें तो वहाँ भी प्लाट नंबर्स लगे हुए हैं। तो आज हमने बात ये करनी है कि इनमें हम सेल परचेज़ कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ये न्यू चीज़ है अभी स्मार्ट सिटी की मार्केट के अंदर। पहले फ़ाइल्स का काम हो रहा था, उसमें फ़ाइल्स की डिफरेंट कैटेगरीज थी। स्टैंडर्ड फ़ाइल थी, लाइक 20% पेड फाइल जो होती है, 10% पेड फाइल्स थी, कुछ इंस्टॉलमेंट्स पे होती थी फ़ाइल की, बट वो तकरीबन कैटेगरी एक ही होती थी। रेट डिफरेंट होते थे, लेकिन उनका जो यानी उनकी जो कैटेगरी होती थी वो फाइल्स ही होती थी। अभी प्लाट नंबर नहीं लगे थे और प्लाट ऑन ग्राउंड नहीं आए थे, और जो आपकी ट्रांजैक्शन अमाउंट थी, जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट थी, वो कम थी। लाइक अगर 5 मरला की फ़ाइल की बात करें पहले रेट की, 18 लाख वाली फ़ाइल, तो वो 3,80,000 उसकी डाउन पेमेंट थी, ऊपर कुछ जो भी ऑन होता था तो इतनी पेमेंट इन्वॉल्व होती थी। लेकिन अभी अगर हम प्लाट्स की बात करें तो जिस तरह हम अगर कनाल के प्लाट को ले लें ओवरसीज़ प्राइम के अंदर, तो अराउंड कोई 1.5 करोड़ की पेमेंट इन्वॉल्व होती है उसमें। इसी तरह अगर आप 10 मरला की बात करें तो अराउंड कोई 80 लाख पेमेंट इन्वॉल्व है उसके अंदर। तो होता क्या है कि जब कोई भी इन्वेस्टर या एंड क्लाइंट अपना प्लाट सेल करना चाहता है, सम टाइम वो रश में होते हैं, वो चाहते हैं कि हमारा प्लाट जल्दी सेल हो जाए और मार्केट रेट के ऊपर सेल हो जाए, उनका लॉस भी ना हो, यानी मार्केट रेट से उनको कम भी ना बेचना पड़े, मार्केट रेट के ऊपर ही बिके उनका प्लाट, लेकिन अर्जेंट सेल हो जाए। तो उसमें होता क्या है कि जब कोई भी बंदा अपना प्लाट अर्जेंट सेल करने के लिए आता है, फॉर एग्जांपल मेरा क्लाइंट है, मेरा कस्टमर है, वो मुझे बोलते हैं कि जी मेरा 10 मरले का प्लाट है ओवरसीज़ प्राइम के अंदर, आप इसको सेल कर दें, या मेरा प्लाट है ओवरसीज़ 1 के अंदर जो अभी ऑन ग्राउंड नहीं है बट प्लाट नंबर लगा हुआ है, तो उसको आप मेरे लिए बेच दें। अब होगा क्या कि मैं उसके ऊपर वर्किंग करूँगा, ओबियसली मैं बायर स्टैंड करूँगा, बायर स्टैंड करके उससे फिर टोकन लेके पीछे अपने सेलर के साथ बात करके तो डील को डन करूँगा। लेकिन सम टाइम होता क्या है कि बायर मार्केट में उस प्लाट का नहीं होता है। कोई भी एक कैटेगरी ले लें, 10 मरला है, 12 मरला है या कनाल है, उसका अर्जेंट बेसिस के ऊपर सेलर मौजूद नहीं है, लेकिन सेलर आ सकता है 5 दिनों में, 10 दिनों में, 1 महीने में, 1 हफ्ते में, किसी भी वक्त 2 दिन में बायर स्टैंड कर सकता है। बट एट द मोमेंट मेरे पास बायर नहीं है, तो फिर ऑब्वियसली उस बंदे को, जो सेलर है, उनको वेट करना पड़ेगा। फिर वो क्या करते हैं, अगर वो अर्जेंट बेसिस के ऊपर सेल करना चाह रहे हो, तो वो क्या करते हैं, वो कहते हैं जी जो तसव्वुर भाई हैं, ये तो मेरा प्लाट जो है अर्जेंट बेसिस के ऊपर सेल नहीं करवा रहे हैं, तो मैं दूसरे किसी डीलर से भी रब्ता करता हूँ, दूसरे को भी कोट करवाते हैं। चूँकि मार्केट के अंदर रिक्वायरमेंट होती नहीं है तो वो भी वर्किंग करता है। इसी तरह फिर वो थर्ड डीलर के साथ कॉन्टैक्ट करते हैं। इनफैक्ट वो शायद 10 डीलर्स को अपना प्लाट कोट करवा दें। जब आप 5 से 10 डीलर्स को अपना प्लाट कोट करवा देते हैं, होता क्या है कि वो प्लाट पूरी मार्केट में फैल जाता है। किसी को ये कंफर्म नहीं होता कि ये प्लाट आ किससे रहा है, उससे फिर उसकी मार्केट वैल्यू ऑटोमेटिकली डाउन हो जाती है। तो जो बंदा अर्जेंट बेसिस के ऊपर सेल करना चाह रहा था, उसका अपना भी नुकसान हुआ। फॉर एग्जांपल 10 मरला ओवरसीज़ प्राइम अगर 80 लाख का प्लाट है, वो भाई कोई सेल करना चाहते हैं, जिनका प्लाट है वो अर्जेंट बेसिस के ऊपर करना चाहते हैं, और उन्होंने ये सारी जो मैंने आपको प्रोसेस बताया इससे वो गुजर गए हैं, 5-10 डीलर्स को कोट कर दिया है। अब उनका ये जो प्लाट है ये 80 लाख में नहीं बिकेगा, ये 75 पे आ जाएगा, मुमकिन है 73 पे आ जाए, 72 पे आ जाए। 5-7 लाख रुपया मार्केट ऑटोमेटिकली गिर जाएगी। जब आप अपना प्लाट इतने ज़्यादा लोगों को कोट करवा देंगे तो वो गिर जाएगी, क्योंकि जब आपका प्लाट सिर्फ मेरे पास होगा तो मैं मार्केट के अकॉर्डिंगली उसकी डिमांड करूँगा। फॉर एग्जांपल 10 मरले का आपका प्लाट है, तो मैं 10 मरले का रेट अगर 80 लाख चल रहा है ना, तो मैं 80 लाख के ऊपर सेल करूँगा, 80 लाख की डिमांड रखूँगा। लेकिन जब वही प्लाट आप दूसरे डीलर को कहेंगे कि जी मुझे अर्जेंट सेल करना है, वो फिर क्या करेगा, वो रेट गिराएगा, वो बोलेगा जो मुझसे आप 78 में ले लें। ठीक है, अगर कोई बायर मार्केट में है तो वही प्लाट जो है अगर मैं 80 में दे रहा हूँ, दूसरा बंदा 78 में अगर कोट करवा रहा है, तो ऑब्वियसली रेट गिर जाएगा। ठीक है, और बायर स्टैंड नहीं होगा।
پھر بھی بائر سٹینڈ نہیں ہوگا. آپ تیسرے ڈیلر کو بتائیں گے, اسی طرح مارکیٹ میں آپ اپنا ریٹ گراتے جائیں گے, آپ کے پلاٹ کا بھی ریٹ گرے گا, مارکیٹ کا ریٹ بھی گرے گا. یہ ایک فیکٹ ہے کہ جب آپ اویلیبلٹی مارکیٹ میں زیادہ لوگوں کے ساتھ کوٹ کرتے ہیں تو اس سے مارکیٹ ریٹ افیکٹ ہوتا ہے, اور آپ کی جو پروڈکٹ ہے, آپ کا جو پلاٹ ہے, اس کا ریٹ بھی افیکٹ ہوتا ہے. اسی طرح جب آپ بائی کرنے جاتے ہیں مارکیٹ کے اندر, تو آپ جب ایک سے زیادہ ڈیلرز کو کال کرتے ہیں, فار ایگزامپل یہی 10 مرلے کا پلاٹ اگر آپ نے بائی کرنا ہو تو آپ مجھے کال کریں کہ مجھے 10 مرلے کا پلاٹ چاہیے اوورسیز پرائم کے اندر, اور یہی آپ اور بھی 2 4 5 ڈیلرز کو کال کر دیتے ہیں کہ مجھے 10 مرلے کا پلاٹ چاہیے اوورسیز پرائم کے اندر. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ مارکیٹ اوپر چلی جاتی ہے. یہی 80 لاکھ کا جو پلاٹ ہے یہ 85 لاکھ پہ چلا جائے گا. تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ جب آپ کوئی بھی سیل پرچیز کرنا چاہیں تو کسی ایک ڈیلر کے ساتھ کریں. ریٹ بے شک مارکیٹ سے لے لیا کریں, اگر آپ نے سیل کرنا ہے تو بھی آپ مارکیٹ سے ریٹ لے لیں, 1 2 لوگوں کو کال کریں, جو آپ کو ریٹ ملے پھر آپ ایک ڈیلر کے ساتھ اپنی ڈیل کو لے کے چلیں. اگر آپ سیل کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ 2 سے 3 لوگوں سے ریٹ لے سکتے ہیں. اس کے بعد ان سے کہیں کہ میں آپ کو بتاتا ہوں, لیکن ان سے یہ نہ کہیں کہ آپ میرے لیے ورکنگ کریں, اس سے ریٹ اوپر چلا جائے گا. تو آپ ریٹ لیں, چاہے سیل کرنا چاہتے ہیں پھر بھی اپنی پروڈکٹ کا ریٹ لیں اپنے پلاٹ کا, اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں پھر بھی آپ پلاٹ کا ریٹ لیں, اور اس کے بعد ایک ڈیلر کو کہیں کہ وہ آپ کے لیے ورکنگ کرے اور آپ کے لیے جو ہے وہ فائل ارینج کرے یا آپ کی فائل جو ہے اس کو سیل کرے. تو اس کو آپ نے لازمی اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے, ٹھیک ہے. تو بیٹر یہ ہوتا ہے, اس کا ایک سلوشن ہے جس طرح کہ DHA میں ہوتا ہے, یا جو پرانی سوسائٹیز جو ڈیولپ ہو چکی ہیں ان میں جس طرح کام ہوتا ہے, ہم اس طرف اپنی مارکیٹ کو لے کے جائیں آہستہ آہستہ. جو باقی سوسائٹیز کے اندر یا جو لوکل پراپرٹی کی جو ڈیلز ہوتی ہیں ان میں جیسے ہوتا ہے, لائک ایک بندہ آیا, اس نے ارجنٹ پلاٹ سیل کرنا ہے, آپ ان سے کہیں کہ سر آپ اپنا مارکیٹ ریٹ چیک کر لیں, یا آپ ان کو مارکیٹ ریٹ دے دیں. لائک یہی 10 مرلہ کی اگر 80 لاکھ کی مارکیٹ ہے تو ان کو آپ 80 لاکھ کے اوپر ان سے پلاٹ بائی کر لیں, جو مارکیٹ ریٹ ہے اس کے اوپر ان کو ٹوکن کروا دیں. ٹوکن کر کے آپ ان سے اگر 1 ہفتے میں آپ سیل کر سکتے ہیں 1 ہفتے کا ٹائم لے لیں, 2 ہفتے کا لے لیں, 1 مہینے کا ٹائم لے لیں, جتنا ان کے لیے سوٹیبل ہے. ان کو بھی یہ پیس آف مائنڈ ہو جائے گا کہ چلیں ہمارا پلاٹ سیل ہو گیا, وہ پیمنٹ مینیج کر سکتے ہیں کسی طرح. آپ ان کو ٹوکن کر دیں, وہ پلاٹ ریزرو ہو جائے گا. اس کے بعد آپ اس کے اوپر ورکنگ کریں, نہ ریٹ خراب ہوگا, اور جیسے ہی باہر آئے گا وہ آپ اس کو سیل کر سکتے ہیں. اس دوران اگر مارکیٹ نیچے جاتی ہے, فار ایگزامپل آج ایک فائل ہم نے ایک پلاٹ ڈن کیا ایک کسٹمر کے ساتھ 80 لاکھ روپے میں, 4 دن بعد 10 دن بعد یا 1 ہفتے کے بعد 80 لاکھ کی بجائے اس کا ریٹ اگر 75 لاکھ ہو جاتا ہے تو اوبویسلی یو ہیو ٹو پے, جس نے وہ ٹوکن لیا ہوا ہے جو ڈیلر ہے. بیسیکلی اگر میں نے بائی کیا ہوا ہے وہ 10 مرلے کا پلاٹ تو میں بیئر کروں گا وہ لاس جو ہے, اور کسٹمر کو میں 80 لاکھ پورا دوں گا جس کے اوپر ہماری ڈیل ہوئی ہے, ٹھیک ہے جی. اور اگر یہی پلاٹ جو ہے یہ اوپر چلا جاتا ہے, بجائے 80 لاکھ کے یہ 85 لاکھ پہ چلا جاتا ہے, تو اوبویسلی وہ 5 لاکھ پھر میرا ہے, بیکاز میں نے ٹوکن کر کے پلاٹ بائی کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. اس سے پھر جو سیلر ہے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, تو اس میں آسانی ہو جائے گی دونوں پارٹیز کے لیے. تو یہ سجیشن تھا, امید ہے آپ لوگوں کے لیے یہ فائدہ مند رہے گا. اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی سجیشن ہے یا کوئی اس کے بارے میں کوئی بھی آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں, مجھے واٹس اپ کر سکتے ہیں. اس میں 2 چیزوں کا دھیان رکھنا ہے. ایک تو جو ڈیلر ہے وہ جب ٹوکن کرے تو جس بندے کی فائل ہے اوریجنل MS لیٹر جو ہے وہ اپنے آفس میں منگوائیں, اپنے لیٹر ہیڈ کے اوپر ریسیونگ دیں اس فائل کی کہ میں نے اوریجنل فائل ریسیو کر لی ہے اور اتنا ٹوکن میں نے ان کو دے دیا ہے, ساتھ ID کارڈ کی کاپی لے لیں تاکہ کل کوئی ایشو نہ ہو. اسی طرح جو سیلر ہیں جو کسٹمر ہیں ان سے میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ جب بھی کسی کے ساتھ اپنی ڈیل کریں تو لیٹر ہیڈ کے اوپر کریں, اپنی فائل آفس میں ہینڈ اوور کریں, آفس کے اندر جا کے ہینڈ اوور کریں, اپنے گھر بلا کے یا روڈ کے اوپر آپ کوئی بھی ڈیل نہ کریں. اس بندے کے آفس میں جائیں, وہاں جا کے جو ڈیلر ہیں ان سے جو اتھرائز سیلز پارٹنرز ہیں ان کے ساتھ ڈیل کریں, ان کے MS لیٹر کے اوپر ریسیونگ لیں, جو آپ فائل ہینڈ اوور کر رہے ہیں جتنا ٹوکن لے رہے ہیں وہ ساری ڈیل آپ کی مینشن ہونی چاہیے, جس ڈیٹ کو باقی پیمنٹ ہونی ہے وہ ڈیٹ بھی اس کے اوپر مینشن ہونی چاہیے. اس کے علاوہ لاہور اسمارٹ سٹی میں اگر کوئی بھی پلاٹ بائی یا سیل کرنا چاہتے ہیں تو پلیز ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.